अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। विश्व हिंदू परिषद के जरिए मगरबी बंगाल के मुस्लिम अक्सरियती अजला से हिंदू खानदान के घर छोड़ देने पर मजबूर किए जाने के दावे को खारिज करते हुए हुक्मरान जमात तृणमूल कांग्रेस के मेंबर पार्लियामेंट व साबिक मरकजी वजीर सुल्तान अहमद ने कहा कि बंगाल में शबबंदी की सियासत के लिए कोई जगह नहीं है। मालदा व मुर्शिदाबाद और शुमाली दिनाजपुर जैसे मुस्लिम अक्सरियती अजला में फिरक़ेवाराना हम आहंगी का माहौल है। ख्याल रहे कि एक अंग्रेजी अखबार से बात करते हुए विश्व हिंदू परिषद के बैनुल अक़वामी सदर परवीन टोगाडिया ने कहा है कि उत्तर प्रदेश के कैराना में हिंदू खानदानों नक़ल मकानी का मामला सामने आने के बाद पूरे मुल्क में सर्वे करने का फैसला किया गया है। टोगाडिया ने कहा कि हर एक शहर, हर एक गांव और हर एक इलाके का सर्वे किया जाएगा। कहीं यहाँ किसी हिंदू परिवार को जबरन नकल मुकाम करने पर मजबूर तो नहीं किया गया है। मगरबी उत्तर प्रदेश के कैराना और शामिली में हिंदू खानदान के हिजरत का प्रोपोगंडा करने के बाद विश्व हिंदू परिषद जैसी इंतहा पसंद जमातें मगरबी बंगाल में भी हिंदू खानदान के हिजरत का शोशा छोड़कर पोलराइजेशन की सियासत शुरू कर दी है। विश्व हिंदू परिषद ने मगरबी बंगाल दही इलाकों का सर्वे करने का फैसला किया ताकि ये मालूम किया जा सके कितने हिंदू परिवार ने हिजरत किया है। अक़लियती व मालियती कॉरपोरेशन के चेयरमैन व मेंबर पार्लियामेंट सुल्तान अहमद ने बंगाल में हिंदू खानदानों के हिजरत करने की खबरों को खारिज करते हुए कहा कि विश्व हिंदू परिषद जैसी जमातें बंगाल में फिरक़ेवाराना कशीदगी फैलाने की कोशिश कर रही है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज मुख्तलिफ वज़ारतों की कारकर्दगी का जायजा लिया कि गुज़िश्ता 2 साल में उन्होंने कितनी स्कीमों पर अमलावरी की है और इनके लिए मख्तस कितनी रकूमात खर्च की गई है और अवाम को इन स्कीमों से किस हद तक फ़ायदा पहुँचा है। उन्होंने वज़रा को हिदायत दी कि मरकज़ी स्कीम के फ़वायद आम आदमियों तक पहुँचने को यकीनी बनाया जा सके। RSS ने कांग्रेस पर तनकीद करते हुए कहा कि मथुरा के जवाहर बाग इलाके के साकिनों को RSS की जानिब से तरबियत देने का इल्ज़ाम बेबुनियाद है और कांग्रेस की रिवायत है कि वो हमेशा इनकी बातें फैलाती है। जवाहर बाग में पुलिस और मुकामी अफराद की झड़पों के दरमियान 29 अफराद हलाक हो गए थे। RSS के शोबा ज़राए इब्लाग के सरबराह मनमोहन वेद्या ने अपने ट्विटर पर यह बयान तहरीर किया। जनाब जाहिद अली खां, एडिटर रोजनामा सियासत व सरपरस्त आला माइनॉरिटीज डेवलपमेंट फोरम के हाथों आज महबूब हुसैन जिगर हॉल अहाता रोजनामा सियासत में 100 से ज़ायद मोमिनीन सीनियर सिटीजन में आसरा कार्ड्स की तकसीम अमल में आई। कार्ड तकसीम के मौके पर जनाब इफ्तिखार हुसैन सेक्रेटरी फैज़ आम ट्रस्ट और जनाब MA सत्तार सेक्रेटरी आसरा मौजूद थे। जनाब MA खदीर कारगुजार सदर MDF ने मेहमान और मुअम्मरीन का खैर मकदम किया। जनाब जाहिद अली खां ने कहा कि हमारे मुल्क हिंदुस्तान की तरह दुनिया के तमाम ममालिक के हर कौम में बड़ों की इज्जत, तौक़ीर और एहतराम मौजूद है और इन्हें बड़ी अहमियत देते हुए कदर की निगाहों से देखा जाता है। अमेरिका जैसे तरक्की याफ्ता मुल्क में भी मुअम्मर हजरात का बड़ा ख्याल, पास व लिहाज रखा जाता है। उन्होंने कहा कि चंद दिन कबल जब मैं अमेरिका के तेहरांगा पहुंचा तो अमेरिका में मेरी बड़ी इज्जत व तौक़ीर की गई और वहाँ की सहूलियात जो दुनिया के किसी हिस्से में नहीं है, इस्तेफादे का मौका मिला। इसी तरह अगर मुल्क की हुकूमत इन मुआमिरीन के लिए सहूलियात के देने में पेश कदमी करे तो एक बड़ी खिदमत तस्वुर की जाएगी। तेलंगाना में आसरा कार्ड की अहमियत में रोज़ा अफजा इजाफा होता जा रहा है और हुकूमत इनके शिनाख्ती कार्ड में बड़ी संजीदा है, इसलिए MDF में कई मुअम्मर अफराद दरख्वास्तें दाखिल करते हैं। उन्होंने कहा कि सियासत मिल्लत इस्लामिया के लिए मिल्लत फंड की जानिब से खिदमत कर रहा है। वो रोज़े रोशन की तरह अया हैं और सियासत ने मुअम्मरीन के लिए जिनकी औलादें बैरूनी ममालिक में मुकीम हैं और यहाँ रहने के बाद इन्हें कोई सहारा बन ना पा रहे हैं, इनके लिए ओल्ड एज होम की 4.5 करोड़ रुपए की लागत से तामीर की जा रही है, जहां इन्हें रिहाइश के साथ ताम व दीगर सहूलियात बहम पहुंचाई जाएगी और कहा कि इमाम व मुअज्जिनीन और इनके बच्चों के लिए रहबरी व तालीम का नज़्म किया जाएगा। जनाब जाहिद अली खां ने जनाब इफ्तिखार हुसैन फैज़ आम ट्रस्ट के ताउन व इश्तराक का जिक्र किया कि इनके लिए फलाही कामों में इनकी खिदमत नाकाबिल फरामोश है और हैदराबाद में कपड़ा बैंक के जरिए मलबूसात और दीगर अशिया की तकसीम के साथ सियासत व मिल्लत फंड के जरिए रमज़ान मुबारक में चावल और ग़िज़ाई अजनास की तकसीम की गई। हैदराबाद में रात भर तमाम कारोबार जारी रखने की राह हमवार हो गई, जबकि मरकजी काबीना ने कुल शॉप्स एंड एस्टैब्लिशमेंट एक्ट कानून दुकानात व इदारेजात को मंजूरी दे दी। इस कानून के निफाज के साथ सिनेमा हॉल्स, रेस्टोरेंट, दुकानात, बैंक्स और दूसरे काम के मुकामात 24 घंटे खुले रखने की इजाज़त होगी। यह एक्ट रियासतों के लिए कानून नाफिज करने एक नमूने के तौर पर मंजूर किया गया है। ऐसा कानून नाफिज होने के बाद दोनों शहरों हैदराबाद और सिकंदराबाद में रात देर गए कारोबार बंद कराने के लिए सायरन बजाने की ज़रूरत नहीं होगी। पुराने शहर के अलावा मेहदीपट्टनम, गच्चीबौली, माधापुर और दूसरे मुकामात पर इस वक्त भी कारोबार रात देर गए तक जारी रहता है। माधापुर में IT सेक्टर में काम करने वालों की शिफ्ट रात देर गए ख़त्म होती है और इनके लिए फूड स्टॉल्स खुले रहते हैं। वहां पुलिस ने दुकानदारों को रात 1 बजे तक कारोबार की इजाज़त दी है। दुकानदार 2 बजे शब तक कारोबार जारी रखना चाहते हैं। अब नए कानून के निफाज के साथ ही रात भर कारोबार की आज़ादी होगी। मौजम जही मार्केट और चार कमान जैसे इलाकों में डोसा, ब्रेड और आमलेट का कारोबार रात भर जारी रहता है।
نئے قانون کے نفاذ سے راتوں کا کاروبار باقاعدہ ہو جائے گا۔ داعش سے رابطہ اور شہر میں بم دھماکے کے انجام دینے کے الزام میں گرفتار 5 نوجوانوں کو قومی تحقیقاتی ایجنسی نے آج حیدرآباد میٹروپولیٹن نامپلی کرمنل کورٹ میں پیش کیا اور انہیں 14 دن کی عدالتی تحویل میں دیے جانے پر چرلاپلی جیل منتقل کر دیا۔ عدالت کے احاطے میں نوجوانوں کو عدالت میں پیش کیے جانے کے پیش نظر سخت سیکورٹی انتظامات کیے گئے تھے۔ NIA نے پرانے شہر سے تعلق رکھنے والے 5 نوجوان عبداللہ بن احمد عمودی عرف فہد، محمد ابراہیم یزدانی، حبیب محمد، محمد الیاس یزدانی اور محمد حسین رضوان کو کرمنل کورٹ کے تیسرے ایڈیشنل میٹروپولیٹن سیشن جج کے اجلاس میں پیش کیا اور بعد ازاں 15 دن کی پولیس تحویل کے لیے عدالت میں درخواست داخل کی۔ NIA نے اپنی تحقیقات میں دعویٰ کیا ہے کہ گرفتار نوجوان بڑے پیمانے پر دہشت گرد حملے انجام دینے کا منصوبہ رکھتے تھے اور انٹرنیٹ اور دیگر کمیونیکیشن آلات کی مدد سے وہ بیرون ممالک میں مقیم داعش کے ارکان سے مسلسل ربط میں تھے۔ NIA نے عدالت کو بتایا کہ مرکزی وزارت داخلہ کے احکامات کے نتیجے میں وہ نوجوانوں کے خلاف ایک مقدمہ حیدرآباد NIA یونٹ کی جانب سے درج کیا گیا ہے، جس میں ہندوستان کے سخت قوانین کے کئی دفعات کے تحت گرفتار کیا گیا ہے۔ اس کیس کی تحقیقات کر رہے NIA کے سپرنٹینڈنٹ آف پولیس و چیف انویسٹیگیشن آفیسر LR کمار نے عدالت کو بتایا کہ مذکورہ نوجوانوں کی گرفتاری کے لیے 8 NIA عہدیداروں پر مشتمل خصوصی ٹیموں نے آپریشن میں حصہ لیا تھا۔ پرانے شہر میں نوجوانوں کی اچانک گرفتاری سے پیدا شدہ صورتحال کے پس منظر میں آج جمعۃ الوداع کے موقع پر حیدرآباد سٹی پولیس نے پرانے شہر میں سیکورٹی کے وسیع ترین انتظامات کیے تھے اور سینئر IPS عہدیدار شریمتی سواتی لکڑا کو ساؤتھ زون علاقے کا انچارج مقرر کیا۔ تفصیلات کے بموجب جمعۃ الوداع کے موقع پر تاریخی مکہ مسجد میں لاکھوں مسلیان کی جانب سے ادا کی جانے والی نماز کے پیش نظر ساؤتھ زون پولیس نے بھاری پولیس فورس متعین کرنے کا فیصلہ کیا، جس میں 2 ڈپٹی کمشنران، 5 ایڈیشنل سپرنٹینڈنٹ آف پولیس، 25 ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ پولیس اور دیگر رتبے کے عہدیدار شامل ہیں۔ ماہ رمضان میں NIA کی اچانک کارروائی اور پرانے شہر میں نوجوانوں کی گرفتاری کے بعد اقلیتی طبقے میں بے چینی پائی گئی ہے اور مختلف گوشوں کی جانب سے اس کارروائی کی مذمت کی جا رہی ہے۔ NIA کی جانب سے پرانے شہر میں مزید آپریشنز کے خدشے کے تحت مسلم نوجوانوں میں بے چینی دیکھی گئی ہے۔ کمشنر پولیس مہندر ریڈی نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ افواہوں پر دھیان نہ دیں، چونکہ شہر میں لا اینڈ آرڈر کی صورتحال حسب معمول ہے اور عوام کو کوئی فکر کی ضرورت نہیں ہے۔ ڈپٹی چیف منسٹر محمد محمود علی نے حیدرآباد میں اقلیتوں کے 3 اقامتی اسکولز کا افتتاح انجام دیا۔ انہوں نے سکندرآباد کنٹونمنٹ کے باپوجی نگر، سعید آباد میں محبوب ٹاور کے بوائز اسکول اور قادری نگر فلک نما میں بوائز اسکول کا افتتاح کرتے ہوئے امید ظاہر کی کہ ان اسکولوں میں تعلیم حاصل کرنے والے طلباء و طالبات کا مستقبل روشن ہوگا۔ اس موقع پر مینیجنگ ڈائریکٹر اقلیتی کارپوریشن و سیکریٹری اقامتی اسکول سوسائٹی B شفیع اللہ کے علاوہ رکن اسمبلی کنٹونمنٹ G سائنا اور دیگر عوامی نمائندے موجود تھے۔ ڈپٹی چیف منسٹر نے کہا کہ تلنگانہ حکومت مسلم اقلیتی طلباء کو تعلیمی طور پر ترقی یافتہ دیکھنا چاہتی ہے اور مسلم طلباء کے ایک ہاتھ میں قرآن اور دوسرے ہاتھ میں عصری علوم کا قلم دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ مسلمانوں کی تعلیمی اور معاشی پسماندگی کے خاتمے کے بارے میں کافی سنجیدہ ہیں اور ان کی سنجیدگی پر کسی شبے کی گنجائش نہیں۔ ہندوستان کی کسی بھی ریاست میں اقلیتوں کے لیے اس قدر فلاحی اسکیمات کا آغاز نہیں کیا گیا جتنا تلنگانہ میں ہوا ہے۔ اس کے علاوہ اقلیتی بہبود کا بجٹ دیگر ریاستوں کے مقابلے سب سے زیادہ ہے۔ محمود علی نے کہا کہ مسلم اقلیت جو کبھی صاحب اقتدار تھی آج ہر شعبے میں پسماندہ ہو چکے ہیں۔ آزادی کے بعد سے کسی بھی حکومت نے اقلیتوں کی ترقی پر توجہ نہیں دی اور آندھرا پردیش میں آندھرائی حکمرانوں نے اقلیتوں کی ترقی کو نظر انداز کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ اقامتی اسکولز کے قیام کا مقصد طلباء و طالبات کو کارپوریٹ طرز کی تعلیم فراہم کرنا ہے۔ ان اسکولوں میں تمام تر سہولتیں حکومت کی جانب سے مفت فراہم کی جا رہی ہے۔ ادارہ سیاست کے تعاون سے نماز کے طریقے پر ایک کتاب بنام نماز گائیڈ کو رومن انگلش میں مکتبہ تعلیم بالغان کی طرف سے اشاعت عمل میں آئی ہے۔ یہ کتاب 80 صفحات پر مشتمل ہے، جس میں مکمل نماز کا طریقہ، ثنا سے لے کر دعا قنوت، میں ترجمہ سورہ فاتحہ اور دیگر ضم سورہ میں ترجمہ جماعت کی نماز میں چھٹی ہوئی رکعتوں کو پوری کرنے کا طریقہ، عورتوں کی نماز کا طریقہ، میں مختصر مسائل، نفل نمازوں کے فضائل، مسجد کے آداب، طہارت، کرسی پر نماز کے مسائل وغیرہ درج ہیں۔ یہ کتاب اردو سے نابلد افراد کے لیے ایک نعمت سے کم نہیں ہے، جس میں رومن انگلش کے ساتھ عربی متن بھی موجود ہے۔ خواہش مند حضرات یہ کتاب کو دفتر سیاست سے رعایتی قیمت صرف 30 روپے میں حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔